श्याम श्याम शरणं मेरा कौन बाधा और गिर्द खा शरणं मेरा कौन बाधा और गिर्द खा होते बाबा का सर भी रोता था और हम भी रोते अब इस गर्वतन अजीज और आविये पुरगाम ने है किया ये रकम अजीज और आविये पुरगाम ने है किया ये रकम के जब गए दरे कूफे के पास लटक रही थी वहाँ लाश मुजलिम निगाह पड़ गई ज़ैनब की उस पवार कहा सकीना ने रो कर के दिल धड़कता ये शहीद का लाश फूफी लटकता के शहीद का लाशा फूफी लटकता हमें बताओ के फटती हमारी छाती है के शहीद से बुए करा बताती है ये लाश हमको गरीबी बहुत दिखाते फूफी बताओ सकीना जान जाती फूफी बताओ सकीना की जान जाती है कसम खुदा की नहीं दिल को चैन है ये बेकसी में मिसाले हुसैन है ज़ैनब ये बेकसी में मिसाले ने तब ये रो के कहा खुदा के वास्ते खोलो हमारे हाथ जरा चचा की लाश को सज्जाद भी करे मुजरा ये सुन के लाश है मुस्लिम को जलजला सा हुआ ये सुन के लाश है मुस्लिम को जलजला सा हुआ कहा पुकार के ज़ैनुल सलाम यतीम सिद्दे रसूल खुदा सलाम यतीम सिद्दे रसूल खुदा सलाम कहा ये ज़ैनब बेकस ने लाश मुस्लिम से तुम्हारे देश में आई हूँ भाई मैं लुट के मैं सर बर है न हूँ चादर कोई उड़ा मुझे तुम्हारे खैश मैया कतील हुए तुम्हारे खैश मैया कतील हुए तबाह हाल है मुश्किल कुशा की जाए हुसैन भाई का बहन को दीजिए पुरसा हुसैन भाई का सदा ये लाश मुस्लिम से आइए खार तुम्हारे पाए मुकद्दस हमारी आंखों
خلق ہستی ہے بہنا چھپاؤ اپنا کہاں سے لائے رضا بھائی تجھ بہن کے لیے کہ میری لاش تو محتاج ہے کفن کے لیے کہ میری لاش تو پچیسویں رات ہے آپ کو مسلسل عزاداری مسلسل ماتم مسلسل گریا مسلسل مجلسیں عزیز و مجلس کا عنوان آج ذرا بدلا ہوا ہے کل جسے حسین کا پرسہ دینے آتے تھے آج حسین کو اس کا پرسہ دینے آئے وہ وہ وارث حسین وہ حسین کا بیٹا وہ حجت خدا وہ عصمت مطلقہ کے سلسلے کا چھٹا فرد وہ چوتھا امام صبح قیامت تک سوچتے رہیے تو اس کے مصائب کا شمہ سمجھ میں نہیں آئے گا عزیزو آج پوری دنیا انسانیت کا یہ مسلمہ ہے کہ تاریخ میں حسین سے بڑا مظلوم نہیں گزرا حسین سے زیادہ مصیبتیں کسی پر نہیں ٹوٹیں لیکن بارگاہ حسینی میں دست بستہ عرض کروں گا مولا جہاں آپ کی مصیبتیں ختم ہوتی ہیں وہاں سے آپ کے اس بیمار بیٹے کی مصیبتوں کا آغاز ہوتا ہے خدا غریق رحمت کرے شفق شادانی مرحوم کو مجھے ان کے سلام کے تین مصرے یاد آ گئے وہ فرماتے ہیں کائناتوں کے نظاموں پر ہماری دسترس عرش کے طائر کو زیر دام کس نے لکھ دیا ارے عابد بیمار میرا نام کس نے لکھ دیا سے پڑھا اور کب سے پڑھا عزیزو یہ راز میرے اوپر کھولا میرے استاذ اللہ سرکار محسن الملت مولانا محسن نواب صاحب قبلہ تابہ سرا نے ایک مجلس میں فرمایا تھا انہوں نے شب عاشور اپنی حشر سامانیوں کے ساتھ گزر رہی ہے آدھی رات گزری تھی کہ ایک مرتبہ مولا نے مقتل کی طرف رخ کیا سامنے سے دیکھا بڑا بیٹا چلا آ رہا ہے پوچھا کون سید سجاد ہاتھ جوڑ کر عرض کی جی بابا کہا میرے لال کہاں گئے تھے کہا بابا بس یوں ہی مقتل کو دیکھنے کہا کیا دیکھا کہا بابا تقریباً 500,000 فوج ہے کہا بیٹا پھر کیا سوچا کہا بابا سوچنا کیا ہے آپ اپنی جگہ آرام فرمائیے گا قلب لشکر میں چچا عباس میمنے پر میں میسرے پر بھیا علی اکبر دو سال سے زیادہ کی جنگ نہیں ہے امام نے چیخ ماری بیٹے کو گلے سے لگایا کہا بیٹا پیمانِ ازل یاد ہے تمہارا جہاد تو میرے سر قلم ہونے کے بعد شروع ہوگا بیٹا کوفہ و شام کے بازار ہوں گے یزید و ابن زیاد کے دربار ہوں گے یار بس یہ سننا تھا کہ امام غش کھا کے گرا
अजीजो वही खशी उस बुखार में बदल गई कि जिसमें बीमार आशूर के दिन तपता रहा, जब फूफी ने शाना हिलाया, बेटा बाबा आखिरी रुख्सत को आए हैं, तो कोनिये टेक के उठा। एक मर्तबा हुसैन ने कहा, बेटा अब तुम माली के कायदात हो, इस नए इमामत देने आए हैं। एक चीख मारी, कहा बाबा हम क्या करें। फरमाया, बेड़ियां हैं, सलासल है, तौक है। आबिद ने अर्ज की, मुझे बचपन से शौक है। आशूर का सूरज गहनाया, हाथों में बुखार से तपते हाथों में हथकड़ियां पड़ गई, पैरों में दोरी बेड़ियां, कमर में दोरा लंगर, गले में दोरा थोक। 11 मुहर्रम की सहपहर को बाप के लाशे दे किस सूरत से गया मुझे नहीं पता। बाबा आपके हुक्म की तामील कर रहा हूँ। 12 मुहर्रम को दरबारे इब्ने ज़ियाद में पेश हुआ, 18 दिन कूफे के कैद खाने में गुजारे। पहली सफर को दमिश्क के लिए रवाना हुआ, तकरीबन 1 साल कैद रहकर जब मदीने वापस आया, बाबा के मक्तल होते हुए तो तारीख ने लिखा कि 40 साल जिंदा रहा, मगर ये जिंदगी ऐसे गुजरी कि बस दो ही काम थे, या अल्लाह के सजदे या हाय मेरा बाप। खुदा मगफरत करे, मेरे चचा मुश्ताक हैदर मरहूम नौहा पढ़ा करते थे, जिस जा जमीन पे बैठ गया ना तवा इमाम, रेती पे अश्क लिखने लगे, हुरमला का नाम। दरवाजे पर बैठे हैं, अगर सामने से कसाब गुजर गया, क्या भाई इधर आ, कहाँ जा रहा है। कब मौला जी भागर ने कहा, भाई ठहर जाओ। खादिम से कहा, पानी ले आ, इसे पानी पिला दे। एक मर्तबा उसने हाथ जोड़कर अर्ज की, फर्जंदे रसूल हम आपके गुलामों में हैं, हुक्म शरीयत जानते हैं कि ज़बीहे को ज़िबा करने से पहले सेरो सेराब कर लो। एक मर्तबा करबला की तरफ रुक गया, हाय अली असगर, हाय अली असगर, अरे गोसफंदाने कुर्बानी भी ज़िबा होने से पहले सेरो सेराब होते हैं, दो कतरे पानी के जवाब में तेरी गर्दन तीरे सुशोभा थी। ये कहा और इमाम हुई।